हेलो अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं फौरी तौर पे आपको इन्फॉर्म करूं जो कि हाइट ऑफ इलीगैलिटी होने जा रही थी, जिसे रोका है जेलम की इंतज़ामिया ने। वो इस तरह है कि मॉडर्न बाज़ार ज़्यादा जीटी रोड पे एक न्यू ईयर नाइट अरेंज की गई थी जिसका कोई एनओसी नहीं लिया गया था। तो आज ये फौरी तौर पे उन्हें रोक दिया गया है इंतज़ामिया की तरफ से कि ऐसा कोई फंक्शन, कोई कंसर्ट नहीं हो सकता। ये एसओपीज़ जो पंजाब गवर्नमेंट की हैं ये उसके भी ख़िलाफ़ है, तो वो इजाज़त नहीं दी गई। आज जब उनकी अथॉरिटीज़, मॉडर्न बाज़ार अथॉरिटीज़ यहाँ पे आई थी सिक्योरिटी मांगने के लिए, तो सिक्योरिटी तो एक अलग बात हुई, इन्होंने एनओसी ही नहीं लिया था ऐसे फंक्शन का, जो कि 15 दिन पहले लेना ज़रूरी है। तो आज बजाय उसके ये आज सिक्योरिटी लेने आए थे, तो सिक्योरिटी एजेंसीज़ को अप्लाई किया डीपीओ के ज़रिए। तो वो इनकी जो एप्लीकेशन थी वो गई काला गुजना चौकी, जिसके अंडर ये सिटी पुलिस स्टेशन काला गुजना चौकी, जो कि जिसकी परव्यू में आता है ये मॉडर्न बाज़ार। तो उन्होंने भी ये रिपोर्ट अभी सेंड की है डीपीओ ऑफिस को कि कोई इजाज़तनामा नहीं लिया जा सकता, कि यहाँ पे जो ये हल्ला गुल्ला करने जा रहे हैं इसकी तो इजाज़त ही नहीं है। फिर इन्होंने एनओसी भी नहीं लिया। तो ये सारा इनिशिएटिव जो अब जो आया है, ये तो इंतज़ामिया ने ये एक्शन लिया, तो शहरियों ने, शहरियान की तरफ से हाजी रफ़ीक साहब और ज़ीशान साहब जो बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, हाजी रफ़ीक साहब भी जर्नलिस्ट हैं, तो उन्होंने एक एप्लीकेशन मूव की थी डीपीओ एडीसीजी को मूव की थी। एडीसीजी से ये मुख्तलिफ प्रोसेस होते हुए डीपीओ के पास पहुंची, तो डीपीओ ने ये डीपीओ से डीसी के पास भी आके तो ये मुतलका थाने पे पहुंची, जिन्होंने अभी रिपोर्ट ये की है कि इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती, यानी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की जा सकती, इजाज़त तो पहले ही नहीं थी। अब क्वेश्चन इज़ दिस कि ये इस कदर नाबलद हैं मॉडर्न बाज़ार इंतज़ामिया। आज जो उनकी तरफ से जो आए थे ये सिक्योरिटी अरेंजमेंट करवाने के लिए, सिक्योरिटी परमिशन करवाने के लिए, तो वो अथॉरिटीज़ थी, उनमें वन ऑफ दैट पर्सन के वो थे कर्नल रिटायर्ड मेजर कर्नल तैमूर बेग साहब। तो बाकी भी उनके साथ लोग आए होंगे। तो हाउ पैथेटिक इज़ इट कि उनकी जो उन्हें ये भी नहीं पता कि पहले एनओसी लिया जाता है। तो अब इसमें जो कल्प्रिट बनते हैं, इजाज़त तो ज़ाहिर सिक्योरिटी तो उन्होंने प्रोवाइड करना ही नहीं थी, ये तो एसओपीज़ के खिलाफ थी, और फिर एनओसी भी इस फंक्शन का, जो कि म्यूज़िक कंसर्ट न्यू ईयर नाइट होने जा रही थी मॉडर्न बाज़ार ज़्यादा जेलम में, तो उसको यानी उसको इजाज़त नहीं दी या सिक्योरिटी फ्राहम नहीं की गई, जो कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ। अब इसमें मज़ीद जो कल्प्रिट बनते हैं, जो इस ईव है, न्यू ईयर ईव के नाम से इन्होंने कार्ड भी सेल किए हैं पंजाब बेकर्स पे 1000 और 1500 या वट एवर द प्राइस, उसमें ये सेल करते रहे हैं। तो अब उसका क्या बनेगा जब आप एक प्रॉपर पाथ अडाप्ट नहीं करते और अपनी मन मर्जी से करना शुरू कर देते हैं, सब कुछ कार्ड सेल करना शुरू कर देते हैं, लोगों को मिसगाइड करना शुरू कर देते हैं। तो उन सब के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, जो कि परफेक्टली लीगल बनती है। ये तो इट्स अमाउंट्स टू चीटिंग एंड फ्रॉड कि आप लीगल जो रिक्वायरमेंट्स हैं उन्हें पूरा किए बगैर खुद ही सब कुछ डिसाइड करना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं होता कि जिस तरह किया गया है मॉडर्न बाज़ार के सिलसिले में। तो जो एप्लीकेशन दी गई थी हाजी रफ़ीक साहब और ज़ीशान साहब और चंद दीगर शहरियान की तरफ से, उसमें एक तो ये इशू थे कि एसओपीज़ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो है उसकी भी वायलेशन है। तो अभी जो रिपोर्ट सेंड की है जो काला गुजना चौकी ने, उसमें चले अभी रिपोर्ट मैं कोशिश करूँगा साथ अटैच कर दूँ, तो वो ज़ीशान साहब जो उनके चैनल्स हैं वो वहाँ पे भी लगा देंगे। जो उन्होंने एप्लीकेशन लगाई थी वो उन्होंने वहाँ पे भी पुट की थी कि ये वो चाह रहे हैं कि ऐसी इलीगैलिटी नहीं होनी चाहिए, तो वो ख़त्म होगी, वो अब बिल्कुल नहीं होगी। तो अब मसला ये है कि जिन्होंने ये किया है, एनओसी लिए बगैर सारी पब्लिसिटी की है, शेर मियां दाद की एक वीडियो भी चला रहे हैं कि जो बड़ा वो कह रहे हैं कि जी ये फंक्शन हो रहा है तो मैं आऊँगा तो आप भी आएँ, वो भी इलीगल है। उन्हें भी जब फंक्शन को बुक करते हैं तो वो सारी एनओसी वगैरह चेक करना चाहिए थे। विदाउट चेकिंग द मोडेलिटीज़, हाउ कैन ही हैड डन दैट कि जी पब्लिसिटी करना शुरू कर दी।
تو وہ بھی کلپریٹ بنتے ہیں، شیر میں عداد بھی. تو میری یہ اس ویڈیو کے ذریعے یہ ریکویسٹ ہوگی متعلقہ اتھارٹیز سے، آرمی کی اور سول اتھارٹیز سے، کہ یہ جو بھی انلیگیلٹیز ہوئی ہیں، یہ جو بھی کچھ ہوا ہے، اسے کوئی بھی نام دیا جائے، اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. تو ابھی تو میری ویڈیو اسی تک ریسٹرکٹ ہے، باقی میری ویڈیوز میں ماڈرن بازار کے ریفرنس سے جو لیگل باتیں تھیں وہ ساری ڈسکس ہوتی رہی ہیں. تو ابھی ماڈرن بازار بھی ڈسپیوٹیڈ لینڈ ہے، ان کا کیس ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے. سپریم کورٹ نے واضح ڈیسیژن دے دیا ہے کہ آرمی لینڈ کسی دوسرے پرپز کمرشلائزیشن میں کنورٹ نہیں ہو سکتی. کراچی میں انہوں نے عسکری بازار خالی کروایا ہے، وہاں 34 دکانیں بنائی تھیں جو کہ آرمی آفیشلز نے وہ لیز پہ لیا ہوا تھا کراچی میونسپل کارپوریشن سے، وہ دوبارہ سے KMC کو ہینڈ اوور کیا ہے، اور جو دکانیں تھیں شادی ہال وہ بھی ہٹوایا گیا ہے وہاں سے. تو اس کے باوجود جبکہ سپریم کورٹ کا واضح آرڈر ہے، تو یہ کیسے انہوں نے ماڈرن بازار جادہ جہلم اور صلاح عالمگیر کو جاری رکھا ہوا ہے؟ اور جبکہ یہی سچویشن تھی تو گجرانوالہ والوں نے ایسا کچھ نہیں کیا، وہ بھی یہی کچھ کرنا جا رہے تھے، آرمی کی ویکنڈ لینڈ کو کمرشلائز کرنا جا رہے تھے، جو آرمی کیمپنگ گراؤنڈ وہاں پہ ہے اسے کمرشلائز کرنا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے اسے روک دیا تھا کہ اس سینیریو میں یہ نہیں کیا جانا چاہیے، جبکہ واضح لا ہے، کورٹ کی رولنگز ہیں، لیکن ان لوگوں نے اس کو بالکل بادر نہیں کیا، اور یہ ایسے ہی چلے جا رہے ہیں، اور ان پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی لگتی ہے. تو باقی لیٹس سی کہ اب انتظامیہ کیا ایکشن لیتی ہے. تو انویسٹرز کو جس طرح یہ یعنی اس کے باوجود کہ وہ لیگل نہیں ہے ماڈرن بازار، یا جو بھی اس میں لیگل ایشوز ہیں ان کو سالو کیے بغیر، جو سپریم کورٹ کی واضح رولنگ ابھی 2 دن پہلے بھی آئی ہے اس کو وائلیٹ کرتے ہوئے ابھی تک انہوں نے اسے ریموو نہیں کیا، یا انویسٹرز کو آگاہ نہیں کیا، ان کی رقم واپس نہیں کر رہے، یا اس کے متعلق کوئی بھی لایا عمل اختیار نہیں کر رہے. ویری اسٹرینج ویز. جن لوگوں کے ساتھ جو پیسے لیے انہوں نے اسے واپس کرنا شروع کریں، اور واضح جب رولنگ آ چکی ہے تو آپ اٹھائیں بازار ادھر سے. وہاں پہ ظاہر پارک اور پلے گراؤنڈ تھا پہلے بھی، تو اب بھی انشاءاللہ وہی بنے گا. اگر کوئی دوسری اتھارٹی اگر یہ کلیم کر رہی ہے کہ اس کی ریزیڈنسی کے 30 کنال ہے، تو وہ بھی ایسا نہیں ہو سکتا. گورنمنٹ آفیشیل ریزیڈنسی یا ججز ریزیڈنسی یہاں کچہری کے ارد گرد بہت زیادہ ہیں، وہ مین پرپز اس کا جو یوز ہوتی رہی ہیں وہ پلے گراؤنڈ ہے اور پبلک پارک ہے، اور انشاءاللہ تعالی پبلک پارک ہی بنے گا. تو میں ہوں عارف کریم ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. تو کسی کو بھی کوئی بھی کوئری کرنی ہو تو ضرور کال کریں، میں اسے ویلکم کروں گا. تو تھینک یو ویری مچ.